बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम आमीन। वीडियो आप अगर पहली बार देख रहे हैं, पहली बार चैनल को विज़िट किया है, पसंद आती है वीडियो तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। अपने कमेंट्स जो हैं वो बहुत कीमती होते हैं, वो ज़रूर दीजिएगा। और प्लीज़ चैनल को अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप ऑलरेडी अपने इस चैनल का हिस्सा हैं और वीडियो देखी आपने, वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और अपने जो कीमती कमेंट्स हैं वो ज़रूर दिया करें। बहुत शुक्रिया। इसके अलावा आप लोग अगर अपना जायचा बनवाना चाहें तो दिए गए नंबर्स के ऊपर आप रब्ता करके अपनी अपॉइंटमेंट जो है कंसल्टेशन की मेरे साथ वो रिज़र्व कर सकते हैं। कैमरा कॉल करना चाहें, ऑडियो कॉल करना चाहें तो दोनों ऑप्शंस हैं। और इसके अलावा इसकी एक फ़ी है जो आपको पे करनी होती है, कंसल्टेशन फ़ी। और इसके अलावा आप देखें, बतौर इंसान ज़िंदगी में बहुत से मसाइल का जो है वो सामना रहता है, तो उसके बेहतरीन हल के लिए कुरान करीम से, रंग से, रोशनी से, खुशबू से उसके सॉल्यूशंस की तरफ भी हम जा सकते हैं अल्लाह की मेहरबानी से। उसके लिए भी आप अपनी कंसल्टेशन जो है, अपॉइंटमेंट, वो रिज़र्व कर सकते हैं। नाज़रीन, इस हफ्ते का पहला बुर्ज जो है बुर्ज हमल है, एरीज जिसको इंग्लिश में कहते हैं। 21 मार्च से 20 अप्रैल की तारीखों में जो लोग पैदा हुए हैं, मेल फीमेल जो भी आपका जेंडर है, उनका ताल्लुक बुर्ज हमल यानी एरीज के साथ है, जिसका हाकिम सैयारा मरीख है। और अगर किसी भी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, मगर आपके नाम का पहला हर्फ जो है वो अलिफ है, लाम है या ऐन है, तो भी आपका बुर्ज जो है वो हमल यानी एरीज है। इसके अलावा हम लोग जिस दीन मज़हब मसलक से ताल्लुक़ हमारा हो, हम मखलूक तो अल्लाह ताला ही की है ना, तो बतौर मखलूक हमें चाहिए कि अपना जो राब्ता है, अपना ताल्लुक़ है, उसको अपने खालिक यानी अल्लाह ताला के साथ उसको बेहतरीन बनाएं। और बतौर मुसलमान हमें चाहिए कि अपनी जो बाअमल नमाज़ें हैं उनकी हिफाजत करें, कुरान करीम रोज़ाना बुनियादों पर इसकी तिलावत करें। बाइस बरकत है, ज़िंदगी बरकत से भर जाती है। और दरूद व सलाम और इस्तग़फ़ार की जो कसरत है हमें वो भी करनी चाहिए, अपनी ज़िंदगी की रूटीन्स में शामिल रखना चाहिए। एरीज़ वालों को इस हफ़्ते के लिए मैं अर्ज़ करूँगा कि या अल्लाह हो या ख़बीरों की 3 तस्बीहात करनी चाहिए बाद अज़ नमाज फ़जर, अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। सदक़ात जो हैं वो खाने पीने वाली अशिया के जो आप अपनी इस्तेदाद और तौफ़ीक के हिसाब से दे सकें वो ज़रूर दें। अच्छा, एरीज़ वालों की रीडिंग की तरफ चलते हैं। इस हफ्ते में बहुत सारे इम्कानात ऐसे हैं कि आपकी जो मसरूफ़ियात हैं वो 2 हिस्सों में बटी रह सकती हैं। एक तो घरेलू मामलात हो सकते हैं, फिर माली मामलात जो हैं उनके हवाले से आपने कोशिश ये रखनी है कि अपने जज्बात पे काबू रखना है, जिसकी वजह से ना परेशानी में भी कमी आएगी और अगर कोई माली मसला है तो उसका भी ख़ात्मा होगा। जज्बात और अपनी जो है ना स्ट्रेटजी उसको ठीक रखना है आपने। जल्दबाजी से आपने फ़ैसला साजी में गुरेज करना है। अच्छा, इसके अलावा जो लोग हैं ना, आप समझ लें आर्ट्स के साथ जो रिलेटेड एरीज़ हैं, उनकी जो फ़नकाराना सलाहियतें हैं उनको सराहा जाएगा इंशाअल्लाह। और कोशिश ये करें कि अगर आप माली तौर पे बेहतर हो रहे हैं रुपए पैसे के हिसाब से, तो उसका ऐलान जो है वो ना कीजिए। मतलब हासिदीन की नज़रों से बच के रहना है आपने। इसके अलावा कुछ मामलात फैमिली के जो हैं वो डिस्प्यूट्स कह लें, विरासत से रिलेटेड मामलात हैं, तरके से रिलेटेड मामलात हैं, तो उसके अंदर अज़ीज़ व अक़ारब और रिश्तेदारों का ताउन आपको मिलेगा इंशाअल्लाह। और विरासती मसाइल जो हैं वो इंशाअल्लाह ऐसे तरीके से वो हल होते हुए नज़र आएंगे। इसके अलावा
دوستوں کا تعاون جو ہے وہ بھی رہتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ خواتین جو ہیں ایریز والی، جو خواتین ہیں ہاؤس وائفز خاص طور پہ، وہ اپنے گھر کی رینوویشن، تزئین، آرائش جو ہے اس کے اوپر ان کی توجہ مرکوز رہتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ آپ لوگوں نے ہیلتھ میں سکن سے ریلیٹڈ اگر کوئی ایشوز ہیں تو ان کو اگنور بالکل نہیں کرنا۔ ناظرین، اس ہفتے کا دوسرا برج جو ہے برج سور ہے، ٹورس جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں۔ آپ لوگ اگر 21 اپریل سے 21 مئی کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا برج سور یعنی ٹورس ہے، جس کا حاکم سیارہ زہرہ ہے۔ اور اگر آپ کو کسی بھی وجہ سے اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے، مگر آپ کے نام کا پہلا حرف جو ہے وہ بے یا واو ہے، تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ سور یعنی ٹورس ہے۔ آپ کا ہمارا تعلق جس دین مذہب مسلک سے ہے، ہم سب اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں اور اللہ تعالیٰ ہمارا خالق ہے، تو بطور مخلوق ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے خالق یعنی اللہ رب العزت کے ساتھ اپنا ریلیشن، اپنا تعلق جو ہے وہ مضبوط بنائیں، خوبصورت بنائیں، بہترین بنائیں۔ اور بطور مسلمان ہمیں چاہیے کہ اپنی نمازوں کی حفاظت جو ہیں، خاص طور پر جو ہماری باعمل نمازیں ہیں نا، وہ ہونی چاہیے، ان کی حفاظت کرنی چاہیے ہمیں۔ قرآن کریم کی تلاوت روزانہ بنیادوں پہ کرنی چاہیے۔ درود و سلام اور استغفار جو ہے ہمیں اپنی روٹینز میں ان کی کثرت بھی شامل رکھنی چاہیے۔ ٹورس والوں کے لیے اس ہفتے یا اللہ یا قیوم کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ آپ کیجئے بعد از نماز فجر، اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ اور صدقات جو ہیں وہ آپ دیجئے، کھانے پینے والی جو اشیاء ہیں ان کو تقسیم کریں اپنی توفیق اور استعداد کے حساب سے۔ آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں جناب۔ ٹورس والوں سے یہ عرض کروں گا جناب کہ اس ہفتے آپ کی جو زیادہ تر توجہ ہے نا وہ مالی معاملات میں، پارٹنرشپ سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان میں رہتی نظر آ سکتی ہے، اور اس توجہ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے حالات جو ہیں وہ پہلے کی نسبت بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ وراثت اور جائیداد سے متعلقہ جو مسائل ہیں وہ بھی اس ہفتے حل ہونے کی طرف جو ہے وہ جانا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ، اور آپ کو خاطر خواہ فائدہ بھی ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ صاحب اولاد جو ایکویرینز ہیں، صاحب اولاد جو ٹورینز ہیں، ان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ اولاد کی طرف سے جو ہے راحت وہ آپ کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے ریلیشنز جو ہیں مزید مستحکم ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ کی سوچ میں انشاءاللہ جو پختگی ہے وہ آتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ، اور آپ کی جو کریٹیو ایبیلٹیز ہیں، فنکارانہ صلاحیتیں جو ہیں وہ بھی ابھر کے سامنے آ سکتی ہیں انشاءاللہ۔ آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے کہ اگر آپ کا کوئی پلان ہے نا سواری نئی خریدنے کا، تو تھوڑا سا ابھی ویٹ کر لیجئے، اس کے بعد آپ جو ہے 8-10 دن کے ویٹ کے بعد آپ اس کو چینج کر سکتے ہیں، یا نئی کوئی سواری اگر خریدنا چاہیں تو وہ بھی آپ خرید سکتے ہیں۔ صحت والے معاملات میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ سکن ریلیٹڈ ایشوز یا بونز اور جوائنٹ سے ریلیٹڈ ایشوز جو ہیں وہ تھوڑی سی کوئی پرابلم خدا نخواستہ کریٹ کر سکتے ہیں، تو فوری طور پہ جو ہے ان کو ایڈریس ضرور کیجیے۔ ناظرین، اگلا برج اس ہفتے کا جو ہے وہ ہے برج جوزا، انگلش میں اس کو جیمنائی کہتے ہیں، اردو عربی فارسی میں جوزا۔ 22 مئی سے 21 جون کی تاریخوں میں پیدا ہونے والے جو افراد ہیں، جو بھی آپ کا جینڈر ہے، ان کا تعلق برج جوزا سے ہے ایسٹرولوجیکلی۔ اور اگر آپ کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ کسی بھی وجہ سے معلوم نہیں ہے، مگر آپ کے نام کا پہلا حرف جو ہے وہ قاف ہے یا کاف ہے، تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ جوزا ہے، جیمنائی ہے، جس کا حاکم سیارہ عطارد یعنی مرکری ہے۔ آپ کا اور ہمارا تعلق جس دین مذہب مسلک کو بھی ہم فالو کریں، ہم مخلوق سب اللہ تعالیٰ کی ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ اپنا جو تعلق ہے اپنے خالق اللہ رب العزت کے ساتھ اس کو مضبوط بنائیں، اور بطور مسلمان ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی باعمل جو نمازیں ہیں ان کی حفاظت کریں، قرآن کریم کی روزانہ بنیادوں پر تلاوت کریں، اس کے علاوہ درود و سلام اور استغفار کی جو کثرت ہے وہ بھی ہماری زندگی کی روٹینز میں شامل ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کے لیے اس ہفتے یا اللہ یا علیموں کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں۔ بعد از نماز فجر اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور یہ روٹین اپنی اس ہفتے جاری رکھیں۔
सदक़ात जो हैं वो आप दीजिए, खाने पीने वाली जो अशिया हैं, अनाज, उससे रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो अपनी तौफ़ीक और इस्तेदाद के हिसाब से ज़रूर दीजिए, क्योंकि सदका रद्द भला हुआ करता है। अब आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं जनाब। ख़ास तौर पे वो अफराद जो नई जॉब्स की तलाश में हैं, बेरोज़गार हैं, उनके लिए ये हफ़्ता जो है खुशखबरियों से रिलेटेड हफ़्ता है। और दूसरा ये है कि कोशिश ये करें कि जो बुज़ुर्ग हैं आपके घर में, उनकी दुआ जो है वो ज़रूर लें। इसके अलावा वालिदैन से रिलेटेड जो मैटर्स हैं उनमें उनकी जो सेहत है उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। आप लोगों की अपनी सेहत जो है वो इस हफ़्ते बेहतरी की तरफ जाएगी इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा और आप अपने आप को ना तरोताज़ा इंशाअल्लाह ज़रूर महसूस करेंगे। मुलाजिम पेशा अफराद के लिए ये हफ़्ता जो है ख़ास अहमियत का हामिल इस तरह से है कि कोई ओवर ड्यू ओवर टाइम प्रमोशन का या कोई इंक्रीमेंट का वो जैसे गुज़र गया, मगर अब इस हफ़्ते में आपको इस हवाले से कोई गुड न्यूज़ जो है वो ज़रूर मिलेगी इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा औलाद, जो साहिब औलाद लोग हैं, अल्लाह ताला सबकी औलादों को सलामत रखे। औलाद आपके बहुत सारे जो मामलात हैं उनमें आपके साथ रहती नज़र आएगी इंशाअल्लाह ताला। कुछ लोगों में जेमिनी वाले जो हैं आप देखेंगे कि रूहानियत का जो शौक़ है ना वो पैदा हो सकता है कि देखें, एक्सप्लोर करें कि स्पिरिचुअल वर्ल्ड जो है वो क्या कहता है, यानी स्पिरिचुअलिटी जो है वो है क्या, यानी इस तरह की कोई आप कह लें चीज़ या शौक़ इंट्रीग कर सकता है। अच्छा, इसके अलावा ये है कि ओवरऑल अगर हम देखते हैं तो जेमिनी वाले जो है ना, ख़ास तौर पे जो टीचिंग में हैं या जो मेंटोरशिप के अंदर हैं या जो लोग वकालत कर रहे हैं, उनके करियर से रिलेटेड जो मामलात हैं वो बेहतरी की तरफ जाते हुए वो नज़र आएंगे इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा कारोबारी उमूर में जो संजीदगी है आपकी वो भी बढ़ती हुई नज़र आएगी। ख़ास तौर पे वो जेमिनी अफराद जिन्होंने 3 या 4 साल पहले या मैक्सिमम 5 साल पहले कोई अपना बिज़नेस जो है वो शुरू किया था, अब वो चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ जाती हुई ज़रूर नज़र आएंगी इंशाअल्लाह। अगला बुर्ज जो है बुर्ज सरतान है। उर्दू, अरबी, फ़ारसी में सरतान और इंग्लिश में कैंसर। आप अगर 22 जून से 23 जुलाई की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज सरतान है, कैंसर है, जिसका हाकिम सैयारा मून यानी कमर है। और अगर आपको किसी भी वजह से अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, मगर आपके नाम का पहला हर्फ जो है हलवे वाली है, गोल है या 2 आँखों वाली है नाम का पहला हर्फ, तो भी आपका बुर्ज सरतान है। और इसके अलावा आपका ताल्लुक़, हमारा ताल्लुक़ जिस दीन मज़हब मसलक से हो, हम सब के सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन है। तो बतौर मखलूक हमें चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपना जो ताल्लुक़ है उसको मजबूत बनाएं, खूबसूरत बनाएं। और बतौर मोमिन, बतौर मुसलमान हमें चाहिए कि हम अपनी जो बाअमल नमाज़ें हैं उनकी हिफाजत करें, कुरान करीम की रोज़ाना बुनियादों पर तिलावत करें और दरूद सलाम और इस्तग़फ़ार की कसरत जो है वो अपनी रूटीन्स में, डेली रूटीन्स में हमें शामिल करनी चाहिए। बुर्ज सरतान वालों के लिए इस हफ़्ते के लिए मैं अर्ज़ करने लगा हूँ, या अल्लाह हो या सलाम हो, इसकी 3 तस्बीहात जो हैं वो आपने अपनी रूटीन में रखनी है इस हफ़्ते। बाद नमाज फ़जर अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। और सदक़ात जो हैं वो आप दीजिए, अनाज से रिलेटेड चीज़ें, खाने पीने की जो अशिया हैं चरंद परिंद में तकसीम कर सकते हैं। जो करीबी लोग हैं अगर वो ज़रूरतमंद हैं उनमें अपनी इस्तेदाद और तौफीक के हिसाब से ज़रूर कीजिए, सदका रद्द बला होता है। अच्छा, इस हफ़्ते की आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं जनाब। इस हफ़्ते में सबसे पहली चीज़ ये है कि जो सेहत से रिलेटेड मैटर्स डिस्टर्ब किए हुए थे वो बेहतरी की तरफ जाएंगे इंशाअल्लाह। और जो लोग पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं स्मॉल लेवल पे, मीडियम लेवल पे, तो वो पार्टनरशिप से रिलेटेड जो काम है वो आपकी तवज्जो का मरकज़ रहते हुए नज़र आ सकते हैं। अच्छा, बहुत सारी चीज़ों में लक जो है वो आपको फेवर कर सकती है इंशाअल्लाह। आपने अगर मिसाल के तौर पे कोई बैरून मुल्क आपके कोई उमूर हैं, काम है, एजुकेशन है, बिज़नेस है, या आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, तो इसमें
جن لوگوں سے آپ کو نیگیٹو انرجی کی فیلنگ ہے، آپ اپنی وہ چیز ان کے ساتھ شیئر نہ کریں، بھلے کوئی بھی ریلیشن ہے، کیونکہ حاسدین جو ہیں کوئی نہ کوئی چیز جو ہے حسد کی بنا پہ آپ کے پلانس کو ڈسٹرب کر سکتے ہیں، لہذا خاص احتیاط کی ضرورت ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی دلچسپی تعلیمی میدان میں بڑھتی ہوئی نظر آئے گی اس ہفتے انشاءاللہ۔ روحانیت کی طرف بہت سارے لوگ جو ہیں، کیونکہ یہ واٹر سائن ہے اور روحانیت کی طرف بہت زیادہ مائل بھی ہوتے ہیں، روحانی طور پہ اسٹرانگ بھی بہت ہوتے ہیں، تو یہ ہے کہ اس ہفتے بھی یہ جو آپ کا شوق ہے یہ مہمیز یعنی اور بڑھ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ سماجی امور جو ہیں، آپ کی جو سوشل لائف ہے نا، آپ کہہ لیں کہ پچھلے چند ماہ کے مقابلے میں یہ جو مہینہ شروع ہوا تھا نا مئی کا، اس میں وہ چیز بہتری کی طرف آئی تھی۔ اس ہفتے میں آپ کے سوشل افیئرس کے اندر اور زیادہ بہتری جو ہے وہ ضرور آئے گی انشاءاللہ تعالی۔ آپ کی جو جنروسٹی ہے، آپ کی فرینڈشپ ہے، اس میں انشاءاللہ اضافہ ہوگا اللہ کی مہربانی سے۔ اور آپ کے کام کی، اگر آپ جاب کر رہے ہیں نا خاص طور پہ، تو آپ کے کام میں جو خوبصورتی ہے اس کو سراہا جائے گا انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ وہ کینسیرینز، خاص طور پہ کینسیرین خواتین جنہوں نے جابس کے حوالے سے یا کام کے حوالے سے کوئی اپلیکیشنز دی ہوئی ہیں، ان کے لیے اس ویک میں پازیٹیوٹی جو ہے اس لحاظ سے ضرور آئے گی اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ اور کچھ فیصلے ایسے ہیں کہ جو اوور کانفیڈنس کی وجہ سے خراب ہو سکتے ہیں، تو آپ نے اوور کانفیڈنس کا شکار بالکل نہیں ہونا۔ اب ہم بات کرتے ہیں برج اسد کی، جس کو عربی، اردو، فارسی میں تو اسد کہتے ہیں اور انگلش میں ہم اس کو کہتے ہیں لیو۔ آپ لوگ اگر 24 جولائی سے 23 اگست کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا برج جو ہے وہ اسد ہے، جس کا حاکم سیارہ سورج یعنی شمس ہے۔ اور اگر کسی بھی وجہ سے آپ کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے، پتہ نہیں ہے، کنفیوز ہیں اس کے بارے میں، مگر یہ دیکھیں کہ نام اگر آپ کا میم سے شروع ہو رہا ہے تو آپ کا برج جو ہے وہ اسد ہے۔ آپ کا اور ہمارا تعلق جس دین، مذہب، مسلک سے ہے، ہم سب اللہ تعالیٰ ہی کی مخلوق ہیں، بلا شبہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارا خالق ہے، معبود ہے۔ تو بطور مخلوق ہمیں چاہیے کہ اپنا جو تعلق ہے اللہ رب العزت کے ساتھ اس کو مضبوط اور خوبصورت اور بہترین بنائیں۔ اور بطور مسلمان، بطور مومن ہمیں یہ چاہیے کہ اپنی باعمل نمازوں کی حفاظت کریں، قرآن کریم کی روزانہ بنیادوں پہ تلاوت کریں، اور درود و سلام اور استغفار کی کثرت جو ہے اس کو بھی اپنی زندگی کے معمولات میں، روزانہ کے معمولات میں ہمیں شامل کرنا چاہیے۔ لیو والوں کے لیے یا اللہ ہو یا مہیمنو کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ آپ اس ہفتے اپنے ورد میں رکھیں، بعد از نماز فجر اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ صدقات جو ہیں وہ آپ دیجئے، کھانے سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں، اناج ہے، جو آپ کی استعداد اور توفیق ہے اس حساب سے صدقہ ضرور دیں۔ آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں جناب۔ لیو والوں سے یہ عرض کروں گا کہ اوورآل آپ لوگوں کا جو یہ ہفتہ ہے نا، بہت ساری جو تھاٹس ہیں، سوچ ہے، خیالات ہیں، بہت سارے آپ کے آئیڈیاز ہیں، ان کے اندر آپ اپنا ٹائم جو ہے نا وہ ذہنی طور پہ زیادہ سپینڈ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں۔ تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنے دوستوں کے ساتھ، جو آپ بالکل آپ کے قریبی دوست ہیں، آپ اپنے آئیڈیاز کو شیئر کر سکتے ہیں، مگر کوشش یہ کریں کہ مطلب ہر خاص و عام کے ساتھ اپنے آئیڈیاز کو ڈسکس آپ نہ کریں تو زیادہ بہتری ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ کی جو لیڈرشپ کوالٹیز ہیں نا، ان کو آپ بہتر ہوتا ہوا دیکھیں گے اس ہفتے انشاءاللہ۔ آپ کے الفاظ جو ہیں وہ دوسروں کے اوپر پازیٹیولی اثر انداز ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، اور انشاءاللہ آپ کے عزت اور وقار میں اللہ تعالیٰ مزید اضافہ کرنا شروع کرے گا انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ جو لوگ ملازمت کی تلاش میں ہیں ان کو ذرا تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑے گا۔ کچھ افراد جو ہیں ان کو پازیٹیو جو چیز ہے، جنہوں نے انٹرویوز دے دیے ہیں خاص طور پہ، ان کے لیے تو پازیٹیوٹی ہے، جابس نئی جو ہیں وہ ملیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے علاوہ جو ابھی اپلیکیشنز دے رہے ہیں ان کو ذرا تھوڑا سا 10 دن 15 دن کا
जो है वो वेट कर लें, अल्लाह ताला खैर करेगा इंशाअल्लाह ताला। इस हफ्ते लियो वाले जो हैं वो कोई सफ़र का प्रोग्राम जो है वो बना सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा अगर अजीज़ व अकारब के साथ आपका कोई विरासत का मसला चल रहा है तो वो बड़े एहसन तरीके से कोई ख़ानदान का बुज़ुर्ग जो है वो हल करवाने की तरफ ले जाएगा इंशाअल्लाह। आप लोगों ने आँखों से रिलेटेड जो मैटर्स हैं, आई साइट और ENT, इसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। कोई आई इन्फेक्शन टाइप चीज़ जो है खुदा न खास्ता वो हो सकती है, तो कोशिश ये करें कि ऐसा अगर कोई सिम्टम आपको नज़र आता है तो आप फौरी तौर पे उसके हल के लिए जो भी मेडिकल प्रैक्टिशनर है आप उसके साथ राब्ते में आइए। इसके अलावा एक बहुत अच्छी चीज़ लियो वालों के लिए वो ये है कि जो लियो वाले अफराद, बुरजसद वाले अफराद पसंद की शादी करना चाह रहे हैं या जिनकी शादी की बात चलती रही, फिर रुक गई, फिर चल पड़ी, फिर रुक गई, इस हफ्ते में मेल हैं या फीमेल, कोई शादी वाला सिलसिला जो है वो आपका स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन जो है वो हासिल करता हुआ नज़र आ सकता है इंशाअल्लाह। जी नाज़रीन, अगला बुर्ज जो है इस हफ्ते के लिए वो है बुर्ज सुंबला, वर्गो जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं। सुंबला जो है ये उर्दू, अरबी, फ़ारसी में, और 24 अगस्त से 23 सितंबर की तारीखों में जो पैदा हुए हैं अफराद, मेल फीमेल जो भी आपका जेंडर है, आपका बुर्ज सुंबला है एस्ट्रोलॉजिकली। और अगर आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ किसी भी वजह से नहीं पता, कंफ्यूज हैं, मगर आप ये देखेंगे नाम आपका अगर पे या गैन से शुरू होता है तो भी आपका बुर्ज जो है वो सुंबला यानी वर्गो है, जिसका हाकिम सैयारा अतारद यानी मरकरी है। इसके अलावा मतलब हम लोगों का ताल्लुक़ जिस दीन, मज़हब, मसलक से भी हो, हम अल्लाह ताला की मखलूक हैं। हमारा क्रिएटर, हमारा परवरदिगार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। तो बतौर मखलूक हमें चाहिए कि हम अपने परवरदिगार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपने रिलेशन को खूबसूरत बनाएं, बेहतरीन बनाएं, स्ट्रॉन्ग बनाएं। और बतौर मोमिन, बतौर मुसलमान हमें चाहिए कि अपनी बाअमल नमाज़ों की हिफाजत करें और कुरान करीम की तिलावत जो है वो रोज़ाना बुनियादों पर करें, भले कम करें मगर रोज़ाना बुनियादों पर करें। और जो दरूद व सलाम और इस्तग़फ़ार है इसकी कसरत जो है ये भी हमें करनी चाहिए रोज़ाना बुनियादों पे। इसके अलावा वर्गो वालों से अर्ज़ करूँगा कि या अल्लाह हो या हादी की 3 तस्बीहात जो हैं वो आप अपनी रूटीन में रखिएगा इस हफ्ते, बाद अज़ नमाज़ फ़जर अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। और सदक़ात जो हैं वो आप दीजिए, खाने पीने से रिलेटेड जो चीज़ें हैं, अनाज है, कोई भी जो आपकी तौफ़ीक इस्तेदाद है उसके हिसाब से आप सदका ज़रूर दीजिए। आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं जनाब। वर्गो वालों से ये अर्ज़ करूँगा कि जो आप लोगों का है ना ओवरऑल विजन काम से रिलेटेड है, अगर आप जॉब कर रहे हैं, आप कारोबार कर रहे हैं, अगर लोग उससे मुत्तफ़िक नहीं थे, वो मतलब आपकी हाँ में हाँ नहीं मिला रहे थे या आपके आइडिया को कैच नहीं कर पा रहे थे, तो इस हफ्ते कोई ऐसी मीटिंग, कोई ऐसा आप लोगों का मतलब गेट टुगेदर हो सकता है कि जिसमें आप अपनी बात को एक नए सिरे से एक्सप्लेन करना चाहेंगे और वो बात जो है वो बहुत सारे लोग जो हैं उस आपके आइडिया के साथ जो है इत्तेफाक करते हुए नज़र आएंगे। इंशाल्लाह आपके काम में जो है वो वुसअत आएगी। और इसके अलावा ये है कि आपने जो भी बात करनी है ना इस हफ्ते में ओवरऑल, मतलब कारोबार के हवाले से, जॉब के हवाले से, बीइंग ए स्टूडेंट, बीइंग ए हाउस वाइफ, अल्फाज का चुनाव जो है वो बहुत ध्यान से आपने करना है और अल्फाज की अदायगी से पहले बहुत अच्छे तरीके से सोच लें ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है। अच्छा, माली पोजीशन जो है वो खासी इंशाल्लाह मुस्तहकम होती हुई नज़र आ सकती है और बहुत सारी जो परेशानियां हैं, बिज़नेस में अदायगी करनी है या कोई कर्ज़ वाला मामला है, वो इस लेवल की जो परेशानियां हैं वो इस हफ्ते में इंशाल्लाह ख़त्म हो सकेंगी। आप लोगों से भी मैं ये अर्ज़ करूँगा कि वालिदैन की सेहत का आप लोगों ने ख़ास ख्याल रखना है, या आपके कोई बहन भाई हैं जो आपसे उम्र में काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं, उनकी सेहत का भी आपने ख्याल रखना है। और एक म्यूचुअल कोऑर्डिनेशन जो है वो बहन भाइयों के दरमियान
अच्छे मतलब तरीके से वो होती हुई नज़र आती है इस वीक में इंशाल्लाह। और प्यार मोहब्बत से रिलेटेड जो आपके मैटर्स हैं उनके अंदर आपकी जो इन्वॉल्वमेंट है वो प्रॉपर तरीके से आप करते हुए नज़र आते हैं, क्योंकि पहले अगर इस तरह का कोई मामला चल रहा था और टाइम अगर आप नहीं दे पा रहे थे, तो इस वीक में आप अपने इस एंगल के ऊपर काम करेंगे, तवज्जो जो है वो देंगे। मोहब्बत जो है वो ज़रूरी नहीं है कि वो इश्क और माशूक वाला मामला हो, उसमें औलाद से रिलेटेड, उसमें माँ बाप से रिलेटेड, उसमें बहन भाइयों से रिलेटेड जो मोहब्बत के मैटर्स हैं उनके अंदर भी आप तवज्जो देते हुए नज़र आते हैं इंशाल्लाह। अच्छा, बैरून मुल्क सफ़र अगर आपने प्लान किया हुआ तो उसमें ज़रा थोड़ा सा डिले आ सकता है। इसके अलावा कोई टूर अगर आपने प्लान किया हुआ है, मतलब जिस मुल्क में भी आप रहते हैं, किसी करीबी शहर में किसी भी हवाले से, तो वो टूर जो है वो ट्रैवलिंग जो है वो भी थोड़े टाइम के लिए जो है वो पोस्टपोन हो सकती है। आप लोगों ने ENT से रिलेटेड, ईयर नोज़ एंड थ्रोट, इससे रिलेटेड और जो चेस्ट रिलेटेड बीमारियां हैं ना, इन्फेक्शंस जो हैं वो तंग कर सकती हैं इस वीक में, लिहाजा आपने मोहतात रहना है, इलाज के अंदर आपने डिले बिल्कुल नहीं करना। अगला बुर्ज इस हफ्ते का जो है वो बुर्ज मीज़ान है, जिसको इंग्लिश में हम लिब्रा कहते हैं। आप अगर 24 सितंबर से 23 अक्टूबर की तारीखों में पैदा हुए तो आपका बुर्ज एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से मीज़ान है। अगर किसी भी वजह से आपको अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ का इल्म नहीं है, कंफ्यूज हैं, तो आप ये देखें कि अगर आपका नाम रे से शुरू हो रहा है, ते से शुरू हो रहा है या तोए से, तो भी आपका बुर्ज जो है वो मीज़ान है, जिसका हाकिम सैयारा ज़ोहरा यानी वीनस है। अच्छा, अब हमारा ताल्लुक जिस दीन मज़हब मसलक से हो, इस बात पे तो सबका यकीन है कि हम मखलूक जो हैं वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हैं, और बतौर मखलूक हमें चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ, अपने क्रिएटर के साथ, खालिक मालिक के साथ अपने ताल्लुक़ को खूबसूरत और मज़बूत बनाएं। और बतौर मुसलमान, बतौर मोमिन हमें चाहिए कि हम अपनी जो बाअमल नमाज़ें हैं उनकी हिफाजत करें, कुरान करीम की रोज़ाना बुनियादों पर तिलावत करें, और दरूद सलाम और इस्तग़फ़ार को अपनी ज़िंदगी की रूटीन्स में इनकी कसरत को शामिल कर लें। इसके अलावा लिब्रा वालों के लिए या अल्लाह हो या हफीज़ों की 3 तस्बीहात इस हफ्ते आप अपनी रूटीन में रखें, बाद अज़ नमाज फ़जर, अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ। और जो सदक़ात हैं, जो आप खाने पीने की चीज़ें दे सकते हैं सदक़े में अपनी तौफ़ीक और इस्तेदाद के हिसाब से, वो बतौर सदका ज़रूर दीजिए, सदका रद्द बला हुआ करता। अच्छा, अब आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं जनाब। ये हफ़्ता जो है इसमें आप ये देखेंगे कि जो घरेलू मामलात हैं ना आपके, वो बेहतरी की तरफ जाना शुरू होंगे। यानी जिन उलझनों में आप थे या आप थीं, तो आप देखेंगे कि वो अल्लाह ताला की मेहरबानी से कोई एनर्जी इस तरह की प्रिवेल कर सकती है कि जिसकी वजह से चीज़ें जो हैं वो पॉजिटिविटी की तरफ जाएं इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, इसके अलावा आप लोगों ने एक बात का जो ध्यान है वो ख़ास तौर पे रखना है, वो ये है कि मसले मसाइल ज़िंदगी में होते हैं तो वो जज्बात के साथ हल नहीं होते। आपने देखना है इस वीक में चीज़ें जो हैं वो कैसे आपके हक़ में अल्लाह ताला करता है। आपने अपने जज्बात के ऊपर जो है काबू वो रखना है, ताकि आपको बेहतर और मस्बत हल जो हैं वो इंशाल्लाह ज़रूर मिले। इसके अलावा जो कारोबारी उमूर हैं, इसमें आपने बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है, ख़ास तौर पे इस हवाले से कि जो आपके बिज़नेस सीक्रेट्स हैं, आपने कोशिश करनी है कि आपके कंपेटिटर्स तक वो किसी भी तरीके से नहीं पहुंचने चाहिए। इसके अलावा नई पार्टनरशिप्स जो हैं वो आपको अगर इन लाइन है, ऑफ़र में हैं, तो उनमें से ऐसा लगता है कि जो बेस्ट पॉसिबल या बेस्ट प्रैक्टिकली यानी वायबल जो पार्टनरशिप है उसको आप इख्तियार करते हुए नज़र आ सकते हैं। इस सिलसिले में किसी आप मुखलिस दोस्त से मशवरा कर सकते हैं, वो मशवरा भी आपको अच्छा ही देगा इंशाअल्लाह। इसके अलावा आप अगर चाहें तो आपकी फ़ैमिली में कोई बुज़ुर्ग हैं ऐसे कि जो इस कारोबार से या काम से गुज़रे हैं, जो आप जिसके लिए पार्टनरशिप करना चाह रहे हैं, आप उनसे भी मशवरा कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग जॉब्स वगैरह की तलाश में हैं,
जॉब्स जो हैं वो नहीं मिल रही हैं, परेशान हैं, अनएम्प्लॉयमेंट है, तो उसमें कोई चांस ऐसा बन सकता है कि आपको कोई आपका करीबी दोस्त, अजीज़ या रिश्तेदार वो ये ऑफ़र भी कर सकता है कि एक मतलब मैं काम कर रहा हूँ तो आप इसमें जो हैं वो मेरे साथ शामिल हो जाएं। ये पॉसिबिलिटी भी जो है रोज़गार के हवाले से इस हफ्ते हो सकती है। अच्छा, आप लोगों ने अपनी सेहत में अगर देखें तो जो स्ट्रेस वाला मामला है ना, उसको प्रॉपर तरीके से हैंडल करना है। एक्सरसाइज, अपनी डाइट जो है उसको प्रॉपर रखें ताकि ओवर स्ट्रेस्ड आप लोग जो हैं वो ना हो। इस हफ्ते का अगला बुर्ज जो है बुर्ज अकरब है। उर्दू, अरबी, फारसी में अकरब और इंग्लिश में स्कॉर्पियो। आप लोग अगर 24 अक्टूबर से 22 नवंबर की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से तो अकरब है। और अगर किसी भी वजह से आप अपनी डेट ऑफ बर्थ के बारे में कंफ्यूज हैं, नहीं पता आपको एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ का, मगर आपका नाम नून या ये से शुरू होता है, तो भी आपका बुर्ज जो है वो अकरब यानी स्कॉर्पियो है, जिसका हाकिम सैयारा मरीख यानी एरीज है। आपका और हमारा ताल्लुक जिस दीन, मजहब, मसलक से है, हम सब के सब अल्लाह ताला ही की मखलूक हैं। तो बतौर मखलूक हमें चाहिए कि अपने खालिक के साथ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपना जो ताल्लुक है उसको खूबसूरत और बेहतरीन बनाएं। और बतौर मुसलमान, बतौर मोमिन हमें चाहिए कि अपनी बाअमल नमाज़ों की हिफाजत करें, कुरान करीम की तिलावत रोज़ाना बुनियादों पर करें और दुरूद सलाम और इस्तग़फ़ार की कसरत जो है वो भी अपनी रोज़ाना की रूटीन्स में शामिल रखें। अकरब वालों के लिए या अल्लाह या राफ़ेओ की 3 तस्बीहात जो हैं आपको रूटीन में इस हफ्ते रखनी चाहिए। बाद अज़ नमाज फ़जर अव्वल व आखिर 3-3 मरतबा दरूद शरीफ के साथ, और सदका जो है वो खाने पीने वाली अशिया का जो आपकी इस्तेदाद तौफीक है उसमें, उसके हिसाब से आप जो है वो ज़रूर दें। आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं। आपके साथ ताल्लुक मतलब राब्ते में आएंगे वो आपके दोस्त अहबाब जो बैरून मुल्क मुकीम हैं, और ख़ास तौर पे कारोबार के हवाले से अगर आपने किसी से रब्ता किया है चंद हफ्ते पहले, उसका रिस्पांस जो है वो बैरून मुल्क से आ सकता है। इसके अलावा इस हफ्ते आपकी तवज्जो जो है वो माली मामलात पर ज़्यादा रहती नज़र आती है, और उसके लिए आपकी स्ट्रगल जो है वो भी थोड़ी सी ज़्यादा नज़र आती है। अच्छा, इसके अलावा इस हफ्ते लड़ाई झगड़े का कोई अंदेशा हो सकता है, लिहाजा आपने अपने गुस्से पे काबू रखना है। और इसके अलावा ये है कि अगर आपने कोई फाइनेंशियल डिसीजंस पोस्टपोन किए हुए थे तो इस हफ्ते वो आप डिसीजंस जो हैं वो लेते हुए नज़र आ सकते हैं, जो आगे चलकर इंशाअल्लाह आपके लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल साबित हो सकते हैं। इसके अलावा मुखालिफिन जो हैं वो आपको, मतलब अगर आप जॉब कर रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं, उस हवाले से आप समझ लें कि एक मेजर मैच आपका जो है आपके जो कंपेटिटर्स हैं उनके साथ हो सकता है। तो कोशिश ये आपने करनी है कि तहम्मुल मिजाजी के साथ काम लीजिए, तो फिर फतह जो है वो आप लोगों की हो सकती है इंशाल्लाह, और आप अपने आप को फिर हल्का फुल्का भी महसूस करेंगे इंशाल्लाह ताला। आपकी ज़हनी सलाहियतों में जो है वो इस हफ्ते बतौर स्टूडेंट अगर हम कहें तो इजाफ़ा जो है वो उसके इम्कानात बहुत ज़्यादा रोशन हैं, और बहुत सारे असबाक जो हैं पास्ट से रिलेटेड जो गलतियां आपने की हैं, आप कुछ सबक जो हैं ऐसे आपने सीखे हैं कि जिसकी इम्प्लीमेंटेशन अगर आप इस हफ्ते में अपने काम में, अपनी जॉब में, अपनी तालीम में उसको इंडक्ट करते हैं, आपको इंशाल्लाह फ़ायदा आएगा। और अपनी सोच को आपने कोशिश करना है कि इस हफ्ते जिस कदर पॉजिटिव रख सकें उसको पॉजिटिव रखें। वैसे तो हमेशा ही पॉजिटिव रहना चाहिए, ये हफ्ता ज़रा ख़ास तौर पे मुकाबले का हफ्ता है बहुत सारे मामलात में, तो आपने अपना जो है ना ब्रेन वेव उसको पॉजिटिव रखने की पूरी कोशिश करनी है। इस हफ्ते का अगला बुर्ज जो है बुर्ज कौस है, सेजिटेरियस जिसको इंग्लिश में कहते हैं। आप लोग अगर 23 नवंबर से 21 दिसंबर की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज जो है कौस है,
جس کا حاکم سیارہ مشتری ہے. اور اگر کسی بھی وجہ سے آپ کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ کا علم نہیں ہے مگر نام آپ کا فے سے شروع ہوتا ہے تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ قوس یعنی سیجیٹیریس ہے. آپ کا اور ہمارا تعلق جس دین مذہب مسلک سے ہے ہم سب اللہ تعالیٰ ہی کی مخلوق ہیں, اللہ رب العالمین ہے, اور ہمیں چاہیے کہ بطور مخلوق ایک تو شکر ادا کرتے رہیں اللہ تعالیٰ کا, اور دوسرا یہ ہے کہ اپنا جو تعلق ہے اس کو بہترین بنانا چاہیے ہمیں اللہ تعالیٰ سے, اور بطور مسلمان بطور مومن ہمیں اپنی باعمل نمازوں کی حفاظت کرنی چاہیے. اس کے علاوہ قرآن کریم کی تلاوت جو ہے وہ روزانہ بنیادوں پر ہمیں کرنی چاہیے. درود و سلام اور استغفار کی کثرت جو ہے وہ زندگی کی ڈیلی بیسس پہ ہمیں روٹین بنانی چاہیے. اس کے علاوہ برج قوس والوں کے لیے یا اللہ یا عزیزو کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ آپ اپنی اس ہفتے کی روٹین میں رکھیے بعد از نماز فجر اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ. اور صدقات جو ہیں وہ کھانے پینے والی اشیاء جو ہیں ان کے آپ جو توفیق استعداد اللہ نے آپ کو دی ہے اس کے حساب سے ضرور دیں. صدقہ جو ہے وہ رد بلا ہوا کرتا ہے. اچھا, اس ہفتے کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں. اوورآل اس ہفتے میں نا آپ کا جو رجحان ہے وہ اپنے معاملات کو پائے تکمیل تک پہنچانے کا ایک طرح سے آپ پہ جنون جس کو کہتے ہیں نا وہ سوار ہوگا, جس کی وجہ سے کوئی ڈیلے ہوئے پینڈنگ آپ کے جو کام ہیں وہ بہت سارے کام جو ہیں وہ مطلب ایک پازیٹیو طریقے سے پورے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی. اچھا, اس کے علاوہ آپ نے اس ہفتے میں یہ بھی آبزرو کرنا ہے کہ اگر کوئی سفر آ رہا ہے اور وہ مطلب بہت زیادہ ضروری نہیں ہے تو آپ اس سفر کو ایوائڈ کیجیے. غیر ضروری سفر یعنی اس سے آپ نے اجتناب کرنا ہے. اچھا, اگر اشد ضروری ہے مطلب ٹھیک ہے آپ نے جانا تو پھر کوئی صدقہ وغیرہ جو ہے وہ دیں اور پھر سفر آپ کریں, اللہ تعالیٰ پھر خیر والے معاملات کرتا ہے انشاءاللہ. اچھا, اس کے علاوہ لوگوں کے ساتھ یعنی اگر آپ مثال کے طور پہ جاب کر رہے ہیں, جو آپ کے کو ورکرز ہیں ان کے ساتھ, اگر آپ بزنس کر رہے ہیں آپ کے امپلائیز کے ساتھ, اپنا رویہ جو ہے وہ بڑا ریشنل آپ نے رکھنا ہے. غیر مناسب رویہ جو ہے وہ بالکل نہیں آپ نے اپنانا, اس سے اجتناب کرنا ہے, ورنہ خدا نخواستہ خواہ کے مسائل یا کوئی پریشانی جو ہے وہ آ سکتی ہے. اچھا, جو طالب علم حضرات ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں سیجیٹیریس, ان کی جو تعلیمی سرگرمیاں ہیں نا ان میں آپ کہہ لیں کہ بڑی مثبت قسم کی کارکردگی جو ہے اس کے ساتھ وہ نمایاں رہتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں انشاءاللہ. اچھا, اس کے علاوہ آپ لوگوں کے جو پیار محبت سے ریلیٹڈ میٹرز اگر ڈسٹرب تھے وہ بھی کوئی نہ کوئی راستہ نکلے گا, چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک ہونے کی طرف جائیں گی انشاءاللہ. اگر آپ صاحب اولاد ہیں, شادی شدہ ہیں, بچے ہیں, تو پھر اولاد سے متعلقہ جو امور ہیں خاص طور پہ جو ان کی تعلیمی سرگرمیاں ہیں اس کے اندر وہ آپ کی انوالومنٹ چاہتے ہیں, آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں, تو اس ہفتے ایسا لگتا ہے بہت زیادہ امکانات روشن ہیں کہ آپ اپنے بچوں کے ان معاملات کے اوپر ان کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے اور ان کو کوئی پازیٹیو اس کا حل دیتے ہوئے وہ ضرور نظر آئیں گے انشاءاللہ. اس کے علاوہ صحت کے جو معاملات ہیں اس ہفتے میں وہ بہتری کی طرف جائیں گے, خاص طور پہ وہ سیجیٹیرینز جن کے معاملات معدے کے یا لیور سے ریلیٹڈ میٹرز میں کوئی پرابلم تھی وہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی انشاءاللہ تعالی. اور اس کے علاوہ آپ لوگ اگر کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں لینڈ کے پوائنٹ آف ویو سے, کوئی زمین کا ٹکڑا خریدنا چاہ رہے ہیں, تو یہ ہفتہ جو ہے اس معاملے کے لیے ایک بہتر ہفتہ ہے. اگر آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں کسی میٹل میں, خاص طور پہ گولڈ میں, تو بھی اس حساب سے یہ ہفتہ جو ہے ایک اچھا ہفتہ ہے. اور اس کے علاوہ جو جابس کو مطلب جابس کی وجہ سے پریشان ہیں, جاب لیس ہیں بلکہ کہنا چاہیے, ان کے لیے کوئی گڈ نیوز جو ہے وہ آ سکتی ہے اور بہتر جابس جو ہیں وہ مل سکتی ہیں انشاءاللہ تعالی. جو ہے اس ہفتے کا وہ ہے برج جدی, کیپریکون جس کو انگلش میں کہتے ہیں. آپ لوگ اگر 22 دسمبر سے 20 جنوری کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا برج ایسٹرولوجیکلی جو ہے وہ جدی یعنی کیپریکون ہے. اور اگر آپ کو کسی بھی وجہ سے اپنی ڈیٹ آف برتھ کے بارے میں کنفیوژن ہے, صحیح طریقے سے علم نہیں ہے, مگر آپ کا نام جو ہے وہ زے, زال, زوئے, گاف, خے, سین یا جیم سے شروع ہوتا ہے,
تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ جدی ہے، جس کا حاکم سیارہ زحل یعنی سیٹن ہے۔ آپ کا اور ہمارا تعلق جس دین مذہب مسلک سے ہے، ہم سب اللہ تعالیٰ ہی کی مخلوق ہیں، اللہ رب العالمین ہے، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ بطور مخلوق اپنا تعلق جو ہے اپنے خالق یعنی اللہ رب العزت کے ساتھ اس کو مضبوط بنائیں، بہترین بنائیں، خوبصورت بنائیں، اور بطور مسلمان ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی باعمل نمازوں کی حفاظت کریں، قرآن کریم کی تلاوت روزانہ بنیادوں پر کریں۔ اس کے علاوہ ہمیں چاہیے کہ درود السلام اور استغفار کی کثرت جو ہے وہ اپنی ڈیلی روٹینز میں اس کو ہم لوگ شامل کریں۔ آپ لوگوں کے لیے اس ویک جو ہے یا اللہ یا مالک الملک کی 3 تسبیحات جو ہیں بعد از نماز فجر اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ آپ اپنی روٹین میں رکھیے۔ صدقات جو ہیں وہ آپ دیجئے، اناج سے ریلیٹڈ جو چیزیں، کھانے پینے کی جو اشیاء ہیں، جو آپ کی توفیق اور استعداد ہے اس کے حساب سے صدقہ ضرور دیجئے۔ آپ کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں جناب۔ آپ لوگوں سے یہ عرض کروں گا جناب کہ یہ ہفتہ جو ہے ذرا تھوڑا سا سنبھل کے چلنے کا اس حساب سے کہ آپ کی جو ڈیلنگ ہے وہ خاص طور پہ اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں تو آپ کی ڈیلنگ کچھ ایسے لوگوں سے ہو سکتی ہے کہ جو آپ کو ٹرک کر سکتے ہیں، یعنی آپ کے ساتھ کوئی ڈیل بناتے ہوئے ایسی چیز کر سکتے ہیں کہ جو شاید آپ کی نظر میں جو ہے وہ نہ آئے یا آپ اس کو نوٹس نہ کر سکیں۔ لہٰذا جو بھی ایگریمنٹ کریں بزنس سے ریلیٹڈ اس کو 2 3 4 دفعہ پڑھیں غور سے، اور اگر ڈسکس کرنے کی ضرورت ہے تو اس کو جو تجربے کار لوگ ہیں، آپ کے جو اعتماد کے لوگ ہیں، ان کے ساتھ ڈسکس کیجئے، پھر آپ کو کامیابی ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ اس کے علاوہ جو افراد ہیں نا کیپریکونینس، اگر ان کے ریلیشنز اگر وہ میرڈ ہیں اور ریلیشنز اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ اگر کوئی سرد مہری کا شکار ہیں، اس ہفتے وہ چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں گی، جس کے باعث گھریلو ماحول جو ہے وہ خوشگوار ہوتا جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اس ہفتے آپ کی جو پرسنالٹی ہے نا، اس میں آپ سمجھ لیجئے کہ آپ محسوس کریں گے کہ کوئی نکھار والی جو سچویشن ہے، نکھار پیدا ہوتا ہوا وہ نظر آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ اگر آپ کے کوئی میٹرز ہیں اس سے پارٹنرشپ سے ریلیٹڈ ہیں یا کوئی کیش سے ریلیٹڈ آپ کے پارٹنرز کے ساتھ کوئی مطلب ڈسٹربنس کریٹ ہوئی تھی، وہ چیز بھی اس ہفتے سیٹل ہوتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ تعالی۔ بہن بھائیوں کا، دوستوں کا جو کوآپریشن تعاون وہ حاصل رہے گا انشاءاللہ تعالی۔ اس کے علاوہ سوچ جو ہے اس میں آپ محسوس کریں گے کہ میچورٹی جو ہے وہ زیادہ آ رہی ہے اور پختگی جو ہے سوچ کی وہ آ رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ لوگوں نے کوئی پرائز بانڈس لیے ہوئے ہیں، لاٹری کے ٹکٹس وغیرہ لیے ہوئے ہیں، تو بہت سارے چانسز یہ ہیں کہ یہ فیور آپ کو جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے گی اور فائنینشیل میٹرز آپ کے جو ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں گے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کو چاہیے کہ صحت سے ریلیٹڈ جو میٹرز ہیں، خاص طور پہ معدے سے ریلیٹڈ میٹرز اور جو بونز، ہڈیوں یا جوڑوں سے ریلیٹڈ میٹرز ہیں، ان کے اوپر آپ کو تھوڑی سی توجہ دینی ہوگی، ان کو آپ نے اگنور بالکل نہیں کرنا، اور جہاں پہ ضرورت ہو میڈیکیشن کی چینج کرنے کی وہاں پہ چینج کیجیے، کیونکہ یہ ہفتہ جو ہے یہ آپ کو میڈیکیشن کے پوائنٹ آف ویو سے بھی فیور ضرور کرے گا انشاءاللہ تعالی۔ اپنی سوچ کو اگر آپ ڈیفینیٹلی کوئی بھی ہے، مگر آپ کے لیے خاص طور پہ میں یہ کہوں گا کہ سوچ کو پازیٹیو رکھیے، اس کے باعث بہت سارے جو آپ کے ایمز، ایمبیشنز ہیں، جو آپ کے ٹارگٹس ہیں، وہ ضرور اچیو ہونے کی طرف جانا شروع ہوں گے انشاءاللہ۔ جو لوگ جاب لیس ہیں ان سے میں یہ کہوں گا کہ تھوڑا سا ابھی ویٹ کر لیں، تقریباً مطلب جابس کی آفرز تو آئیں گی آپ کو، انٹرویوز جنہوں نے دے دیے ان کو مطلب یہ ہے کہ جابس کی آفر مطلب ان سے کہا جائے گا کہ جوائن کریں، مگر تھوڑا سا ویٹ آپ یہ کر لیں کہ اس سے بہتر جو چیز ہے وہ آپ کو مل سکتی ہے۔ آپ 8 یا 10 دن یا میکسیمم 2 ہفتے کے بعد جو ہے اگر اپنا کوئی انٹرویو دے رہے ہیں یا کسی جاب پہ سوئچ اوور کرنے کا انتظار کر رہے ہیں، تو پھر آپ تقریباً 10 دن سے 2 ہفتے کا انتظار کریں، آپ کے کریئر کے اندر بڑی اچھی ایڈوانسمنٹس جو ہے
वो ज़रूर आएगी इंशाअल्लाह। दल्व है, एक्वेरियस जिसको इंग्लिश में कहा जाता है। आप लोग अगर 21 जनवरी से 19 फरवरी की तारीखों में पैदा हुए हैं तो आपका बुर्ज दल्व यानी एक्वेरियस है, जिसका हाकिम सैयारा ज़ुहल है। इसको यूरेनस से भी पढ़ा जाता है। अगर आपको किसी भी वजह से अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ के बारे में कोई कन्फ्यूजन है तो आप ये देख लें कि अगर आपका नाम सीन, शीन से या स्वाद से शुरू हो रहा है तो भी आपका बुर्ज जो है दल्व यानी एक्वेरियस है। अब हमारा ताल्लुक़ जिस दीन, मज़हब, मसलक से है, हमारा खालिक जो है वो अल्लाह ताला ही है, अल्लाह रब्बुल आलमीन है। तो बतौर मखलूक हमें चाहिए कि खालिक के साथ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ अपने ताल्लुक़ को गहरा और मज़बूत बनाएं। ऐसे काम करें कि जिससे वो राज़ी हो। इसके अलावा बतौर मुसलमान, बतौर मोमिन हमें ये चाहिए कि अपनी जो बाअमल नमाज़ें हैं उनकी हम हिफाजत करें, कुरान करीम की तिलावत रोज़ाना बुनियादों पर करें और दरूद व सलाम और इस्तग़फ़ार की कसरत भी जो है वो अपनी डेली रूटीन्स के अंदर शामिल रखें। इसके अलावा या अल्लाह या ज़ुल जलाल वल इकराम जो है, इसकी 3 तस्बीहात इस हफ़्ते आप बाद नमाज फ़जर अव्वल व आखिर 3 दफ़ा दरूद शरीफ के अपनी रूटीन में रखिए। सदक़ात जो हैं वो आप खाने पीने वाली जो अशिया हैं, अनाज जो है उससे रिलेटेड चीज़ों के दें अपनी इस्तेदाद और तौफीक के हिसाब से। आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं जनाब। आपसे ये अर्ज़ करूँगा एक्वेरियस वालों से कि आपके जो इस हफ़्ते में आप देखेंगे कि जो नामुकम्मल काम हैं वो बड़े अच्छे तरीके से कंप्लीट होते जाएंगे इंशाअल्लाह, जिससे आपका स्ट्रेस का लेवल कम होगा, डिप्रेशन में कमी आएगी इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा ख्वाहिशात की जो तकमील है, जायज़ ख्वाहिशात की तकमील और ख़ास तौर पे मोहब्बत से रिलेटेड जो मामलात हैं इनमें बहुत बेहतरी आएगी इंशाअल्लाह ताला। आपकी जो है ना गुफ्तगू, आपका अंदाज़ गुफ्तगू दूसरों के ऊपर पॉजिटिवली बड़ा असरअंदाज होता हुआ नज़र आएगा, जिससे आपकी अहमियत में अल्लाह ताला की मेहरबानी से इजाफ़ा होगा। आपके दोस्त आपके साथ बहुत सारे मामलात के अंदर, ख़ास तौर पे जो कंप्लीशन है आपके कामों की, उसमें ताउन आपके साथ ज़रूर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा आपका एक सिर्फ जो है ना चीज़, उसका आपने ध्यान रखना है कि फ़ैसले जो कीजिए वो दिमाग से कीजिएगा। दिल से किए गए जो फ़ैसले होंगे वो कोई लॉन्गर लास्टिंग बेनिफिट आपको नहीं देंगे। तो आपने कोशिश ये करनी है कि दिमाग से जो फ़ैसले हैं वो ज़्यादा कीजिए। इसके अलावा आप लोग अगर मैरिड हैं, ख़ास तौर पे मेल जो हैं, मैं उनसे कहूँगा कि अगर आपकी शरीक हयात ने कोई आप से चीज़ बाय करने के लिए कहा है, कोई ख्वाहिश उन्होंने की है, जेवर है या कोई कपड़े हैं या इस तरह की कोई चीज़ है और वो पेंडिंग थी, तो आप उसको भी इंशाल्लाह इस हफ्ते पूरा करते हुए नज़र आएंगे। इसके अलावा जो पार्टनरशिप में लोग काम कर रहे हैं उनके लिए चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ जाएंगी इंशाल्लाह ताला। आपका जो है ना स्पिरिचुअलिटी का ग्राफ वो बेहतर होगा इंशाल्लाह ताला। लेन देन के जो मामलात हैं उनमें आपने ख़ास एहतियात करनी है। और इसके अलावा ये है कि ओवर स्पेंडिंग यानी फ़जूल ख़र्ची से ख़वातीन और हज़रात दोनों को मैं ये कहूँगा कि आपने बचना है उससे। इसके अलावा सेहत से रिलेटेड जो मामलात हैं वो कोई अगर खुदा न खास्ता कोई सर्जरी थी तो वो पेंडिंग हो सकती है। आप बेहतर इलाज की तरफ जो है वो जाने का सोचें। सेकंड थर्ड ओपिनियन के ऊपर ज़रूर जाइए, कोई बेहतर हल निकलेगा सेहत के हवाले से इंशाअल्लाह ताला। विरासती मामलात जो हैं वो बेहतर तरीके से हल होने की तरफ चल पड़ेंगे इंशाअल्लाह। इसके अलावा आप लोग जो हैं अगर प्लान कर रहे हैं ना खैर मतलब किसी और मुल्क में सफ़र करने का, तो उसके लिए थोड़ा सा इंतज़ार आप कीजिए। उसके बाद जो हैं वो मामलात जो हैं वो मतलब थोड़ा सा चलना शुरू होंगे। आपने पैनिक नहीं करना, जो भी डिले आएगा वो अल्लाह ताला की तरफ से आपकी बेहतरी के लिए आएगा इंशाअल्लाह ताला। इसके अलावा आप लोगों से एक चीज़ मैं अर्ज़ करूँगा, वो ये है कि आपके अगर करीबी रिश्ते, मिसाल के तौर पे बहन भाई या कोई करीबी अज़ीज़ अगर आपसे कोई हेल्प चाहते हैं, कोई फाइनेंशियल हेल्प या मॉरल हेल्प, और आप इस पोजीशन में हैं, तो आप इस काम को ज़रूर करें, क्योंकि कहा जाता है कि चैरिटी जो है इट बिगिंस एट होम।
اور اس سے مطلب اللہ تعالیٰ کے آگے تو انسان سرخرو ہوتا ہی ہے، آپ کو بھی دلی سکون جو ہے وہ ضرور ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ ناظرین، لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ پائسز کی بات کر لیتے ہیں، برج ہوت کی۔ آپ لوگ اگر 20 فروری سے 20 مارچ کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں تو آپ کا برج ہوت یعنی پائسز ہے ایسٹرالوجی کے حساب سے۔ اگر آپ کو کسی بھی وجہ سے اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ کے بارے میں کنفیوژن ہے، نہیں پتہ، مگر آپ کا نام جو ہے وہ دال یا چے سے شروع ہوتا ہے تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ ہوت یعنی پائسز ہے۔ اچھا، اب اس کا حاکم سیارہ جو ہے وہ مشتری ہے۔ ہمارا تعلق جس دین، جس مذہب، جس مسلک سے بھی ہے، ہم سب اللہ کی مخلوق ہیں۔ بطور مخلوق ہمیں چاہیے کہ اللہ رب العزت کے ساتھ اپنے تعلق کو گہرا بنانے کی کوشش کریں، خوبصورت بنانے کی کوشش کریں، اور بطور مسلمان، بطور مومن ہمیں یہ چاہیے کہ اپنی باعمل نمازوں کی حفاظت کریں۔ اس کے علاوہ قرآن کریم کی تلاوت جو ہے وہ روزانہ بنیادوں پہ ہمیں کرنی چاہیے، اور درود و سلام اور استغفار کی جو کثرت ہے ہمیں وہ کرنی چاہیے، تاکہ دین اور دنیا کے معاملات ہمارے بہترین طریقے سے اللہ تعالیٰ کے حکم سے چلتے رہیں۔ اس کے علاوہ پائسز والوں کے لیے میں یہ عرض کروں گا کہ اس ہفتے آپ لوگ یا اللہ ہو یا لطیفوں کی 3 تسبیحات جو ہیں وہ اپنے ورد میں رکھیں، بعد از نماز فجر اول و آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ۔ صدقات جو ہیں آپ کوشش کریں کہ جو بھی کھانے پینے کی اشیاء آپ بطور صدقہ دے سکتے ہیں وہ آپ کو دینی چاہیے۔ اچھا، اب اس ہفتے میں پائسینز جو ہیں ان کے ایکسپیرینس میں کچھ حقائق جو ہیں اپنی لائف سے ریلیٹڈ، فیملی سے ریلیٹڈ جو ہیں وہ سامنے آنے کے امکانات بہت زیادہ روشن ہیں، جس کی وجہ سے آپ کی فردر پروگریشن جو ہے، یعنی ترقی آپ کی جو ہے بطور انسان خود کے طور پہ، یعنی آپ کہہ لیں کہ آپ میں، آپ کی شخصیت میں یہ حقائق جب سامنے آئیں گے تو یہ بہتری لے کے آئیں گے انشاءاللہ تعالی۔ آپ ایز اے پرسن جو ہے وہ ایوالو ہوں گے، ڈیولپ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے بہتر طریقے سے۔ اس کے علاوہ وہ پائسز افراد جو نئی سواری خریدنا چاہ رہے ہیں یا اپنی وہیکل کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے لیے یہ ہفتہ جو ہے یہ فیوریبل ہفتہ ہے۔ اس حساب سے انشاءاللہ آپ اپنی حیثیت کے حساب سے سواری جو ہے وہ لے سکیں گے انشاءاللہ تعالی۔ جو پائسز خواتین ہیں یا پائسز مرد حضرات ہیں، شادی کے حوالے سے، رشتے کے حوالے سے بات آگے بہتر طور پہ بڑھنے کا ہفتہ ہے یہ۔ تو یہ ہے کہ انتظار اگر رہا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہیں چیزیں اب بہتری کی طرف جائیں گی، شادی اور رشتے کے حوالے سے بھی۔ اور جو پائسز میل یا فیمیل اپنی میرڈ لائف کے اندر کسی وجہ سے ڈسٹنٹ تھے، کوئی فاصلہ آیا ہوا تھا، وہ فاصلہ اب سمٹے گا اور معاملات جو ہیں انشاءاللہ بہتری کی طرف جو ہیں وہ آتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ عزیز و اقارب کے ساتھ جو ریلیشن ہیں ان کو آپ نے بہت طریقے سے ہینڈل کرنا ہے، کیونکہ اس ہفتے میں خاص طور پہ جو پائسز ہاؤس وائفز ہیں نا، وہ ایکسپیکٹ کر سکتی ہیں بن بلائے مہمان، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے بڑے ڈپلومیٹیکلی جو ہے نا ان کو ہینڈل کرنا ہے۔ مہمان ویسے بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوا کرتے ہیں تو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا، صحت میں آپ نے ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، وہ یہ ہے کہ اوور ورک جو ہے وہ آپ کے انرجی لیولز کو لو کر سکتا ہے۔ تو آپ نے مطلب یو ہیو ٹو کیپ اے بیلنس ان یور ورک اینڈ یور نارمل لائف۔ تو اپنی جو نارمل زندگی کی روٹینز ہیں ان کو بھی اور اپنے کام کو بھی ایک دوسرے کی وجہ سے کمپرومائز آپ لوگوں نے بالکل نہیں کرنا۔ اس کے علاوہ جلد بازی میں کوئی ڈیسیژن جو ہے وہ نہیں لینا آپ نے، خاص طور پہ اگر آپ بزنس سے ریلیٹڈ میٹرز میں ہیں تو اس میں آپ نے فوکس ہو کے اور کیا کہنا چاہیے کیلکولیٹڈ قسم کا اگر کوئی رسک لینا ہے تو کیلکولیٹڈ رسک لیں، مطلب ایسے ہی رسک لے لیا وہ فائدہ مند شاید نہ ہو آپ لوگوں کے لیے۔ خود اعتمادی جو بڑھی ہوئی ہوتی ہے نا حد سے زیادہ، وہ کئی دفعہ پرابلمٹک ہو جاتی ہے۔ تو اہم فیصلے کرتے وقت جو ہے وہ بالکل ایک ریشنل اپروچ جو ہے وہ آپ نے اپنانی ہے اس ویک میں۔ اور
بیرون ملک جو لوگ اپنے ملک سے اٹھ کے جو لوگ دوسرے ملک میں گئے ہوئے ہیں پائسینس، روزگار یا کاروبار کے حوالے سے، ان کے لیے ذرا تھوڑا سا آپ کہہ لیں کہ پرابلمیٹک تو نہیں میں کہوں گا، یعنی تھوڑا سا امتحان والا معاملہ آ سکتا ہے. یعنی کوئی پرابلم تھوڑی سی اس طرح کی ہو سکتی ہے کہ جس سے کاروبار یا جاب جو ہے وہ لگے کہ سٹیک کے اوپر ہے. آپ لوگوں نے تھوڑا اطمینان کے ساتھ، صبر کے ساتھ اس ٹائم کو گزارنا ہے، اوور ریئیکٹ نہیں کرنا، اور اللہ تعالیٰ سے مدد جو ہے وہ مانگتے رہیں.